आदाब। मैं हूं रेहान सैयद और आज हम बात करेंगे जनूबी पंजाब के हवाले से कि क्या तहरीक इंसाफ जनूबी पंजाब को सूबा बना पाएगी, और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक कमीशन बनाया था उस कमीशन ने क्या रिपोर्ट दी थी जनूबी पंजाब को सूबा बनाने के हवाले से। हमने देखा है कि इलेक्शन से कबल जो जनूबी पंजाब के सीनियर सियासतदान थे उन लोगों ने अपनी एक महाज बनाया जिसका नाम था जनूबी पंजाब सूबा महाज। ये इनमें ज्यादातर लोग वो थे जो मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ जमातों में रह चुके हैं, और अब इन्होंने एक अपना महाज बनाया और उसका बुनियादी नुक्ता था कि हमें जो है वो सूबा दिया जाए, जनूबी पंजाब को सूबा बनाया जाए। और उस इस नारे के तहत ये लोग जो है वो तहरीक इंसाफ में फिर शामिल हुए, और तहरीक इंसाफ ने भी अपने जो प्लान था, जो मंशूर था, उसके अंदर इस बात को वाज़ेह किया कि वो जनूबी पंजाब को सूबा बनाएंगे। लेकिन हमने देखा है कि इलेक्शन से 1.5 साल का अरसा हो गया है। तहरीक इंसाफ को जिस तरीके से चीजों को आगे बढ़ाना चाहिए था सूबे के हवाले से, उस तरीके से उन्होंने चीजें जो है वो आगे नहीं बढ़ाई। देखिए, अगर हम अपने पड़ोसी ममालिक को देखें, ईरान को देखें, इंडिया को देखें, हत्ता कि अफगानिस्तान को देखें, तो वहां पर बहुत ज्यादा सूबे हैं। पाकिस्तान में भी इस बात की जरूरत है कि पाकिस्तान में जो सूबे हैं उनकी तादाद में इजाफा किया जाए। अगर कोई बहुत ही बड़ा मसला है तो इंतजामी बुनियादों पर बनाए जाए, लेकिन पाकिस्तान में सूबे बनने चाहिए हैं। और एक शुरुआत थी कि जनूबी पंजाब को जो है वो सूबा बनाया जाए, लेकिन जो तहरीक इंसाफ है उसने कोई अमली तौर पर उस तरीके का काम नहीं किया जिससे ये लगे कि तहरीक इंसाफ इस मामले में जो है वो संजीदा है कि जनूबी पंजाब को सूबा बनाया जाएगा। बाज अरकान ये भी कहते हैं कि जी अगर सूबा अभी बना दिया जनूबी पंजाब को तो जो सेंट्रल पंजाब की हुकूमत है वहां वो फिर तहरीक इंसाफ के हाथ से चली जाएगी। लेकिन देखिए, सूबे का मामला इतना आसान नहीं है, काफी लंबा जो है ये मामलात, ऐसे मामलात जो है वो वक्त लेते हैं, क्योंकि एक कमेटी बनती है, फिर मुख्तलिफ कमेटियों में जाते हैं मामलात, फिर ब्यूरोक्रेसी से बात होती है, फिर आईनी बिल आता है। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अभी तक कोई काम ऐसा नहीं किया जिससे ये बात लगे कि वो इसमें संजीदा नजर आती है। 2012 के अंदर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने ऐलान किया था कि वो जनूबी पंजाब सूबा बनाएंगे। उसके बाद हमने देखा कि कुछ अरसे के बाद ही एक कमीशन जो है वो बन गया, और उस कमीशन की सरबराही पाकिस्तान के एक सीनियर सियासतदान, इंतहाई पढ़ी लिखी सुलझी हुई शख्सियत जनाब फरतुल्लाह बाबर ने की। फरतुल्लाह बाबर साहब उस कमीशन के सरबराह बने। उस वक्त की तमाम जो पार्लिमानी पार्टियां थी उनके जो सीनियर अरकान थे, उन 12 के करीबी अरकान थे, अरकान कौमी असम्बली और सेनेट, इन पर मुश्तमिल एक कमीशन बनाया गया, और इस कमीशन को नाम दिया गया कि जनूबी पंजाब को सूबा बनाने के हवाले से ये कमीशन जो है वो चीजों को अपनी फाइनलाइज करेगा और फिर सिफारिशात ऐवान में देगा। ये अगस्त 2012 के अंदर ये कमीशन बना और इसने जनवरी 2013 के अंदर अपनी सिफारिशात ऐवान में पेश की। कमीशन जैसे ही तश्कील पाया तो उसके बाद जो अखबारी इश्तिहारात के जरिए लोगों से तजावीज मांगी गई कि सूबा जनूबी पंजाब का जो सूबा है वो किन किन इलाकों पर मुश्तमिल हो, तो उस हवाले से खतूत और ईमेल के जरिए 2300 के करीब सिफारिशात जो है वो कमेटी के पास पहुंची। कमेटी ने उन पर गौर व खौज किया और उसके बाद 15 के करीब माहिर अफराद को जो है वो अपने इजलासों के अंदर बुलाया, उनसे उनका नुक्ता नजर सुना, अपना नुक्ता नजर उनको बताया। इसके साथ जो जनूबी पंजाब के अरकान सेनेट थे, अरकान कौमी असम्बली थे, अरकान सूबाई असम्बली थे, उनसे जो है मुलाकातें की, उनको भी कमेटियों में बुलाया और उनसे भी तजावीज का तबादला हुआ। और उसके बाद जो है ये जनवरी में ये रिपोर्ट जो है वो पेश हुई अपना असेंबली के अंदर। जो कमीशन की रिपोर्ट है उसको पेश किया गया। कमीशन ने बहुत अहम जो बातें हैं वो अपनी रिपोर्ट में लिखी। उसने कहा कि जो पंजाब है उसका 30% इलाका जो है वो सराइकी बेल्ट पर मुश्तमिल है, और हम देखते हैं कि जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें वफाकी ब्यूरोक्रेसी में 50% कोटा जो है वो पंजाब का है, तो इसके तहत 30% जो है पंजाब के कोटे में से वो सराइकी बेल्ट का होना चाहिए। लेकिन वो जो है 10 से 12% अफराद जो है वो सराइकी बेल्ट के वफाकी ब्यूरोक्रेसी में है। इसी तरीके से जो वसाइल की तकसीम है उस पर भी जो है उस कमेटी ने काफी जो है अहम बातें जो है अपनी सिफारिशात में लिखी कि बहुत कम पैसे जो है जनूबी पंजाब को जो है वो तरक्याती फंड में और दीगर अमूर पर जो है वो लगाए गए। लेकिन
پھر اس کے بعد جو ایک اہم معاملہ آپ نے آج کل بھی آپ سن رہے ہوں گے کہ بہاولپور صوبے کو بحال کیا جائے. کمیٹی نے اپنی سفارشات میں انتہائی اہم یہ چیز لکھی. انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت غور و خوض کیا, بہت زیادہ لوگوں سے معلومات حاصل کی, ریسرچ کی, تو ہمیں کہیں بھی یہ نہیں پتا چلا کہ بہاولپور کبھی بھی صوبہ تھا. انہوں نے کہا کہ بہاولپور کو پاس کبھی بھی صوبے کا جو ہے وہ اسٹیٹس کبھی نہیں رہا, لیکن کمیٹی نے اپنی جو سفارشات میں جو نام رکھا صوبے کا وہ رکھا تھا بہاولپور جنوبی پنجاب صوبہ. کمیٹی نے اپنی سفارشات میں نام جو دیا, انہوں نے کہا کہ اس صوبے کا نام بہاولپور جنوبی پنجاب صوبہ ہونا چاہیے, اور انہوں نے بتایا کہ ڈیرہ غازی خان, بہاولپور, ملتان, میاں والی اور بھکر کے 2 اضلاع پر مشتمل جو ہے یہ صوبہ تشکیل دیا جائے. کمیٹی کی 95% سفارشات جو ہے وہ متفقہ طور پر جو ہے وہ منظور کی گئی تھی, جبکہ جو 1-2 معاملات ایسے تھے جیسے کہ جو جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے عبدالغفور حیدری اپنی پارٹی کی طرف سے اس کمیٹی میں نمائندگی کر رہے تھے, تو انہوں نے اعتراض کیا کہ ڈیرہ غازی خان کو جنوبی پنجاب میں شامل نہ کیا جائے بلکہ اس کو بلوچستان میں شامل کیا جائے. اور انہوں نے اس بات میں بھی اعتراض کیا کہ میاں والی اور بھکر کے 2 اضلاع کو بھی صوبے کے اندر شامل نہ کیا جائے. پھر ہم نے دیکھا کہ یہ سفارشات جب پیش ہوئی ایوان کے اندر, تو اس کے بعد جو ہے اس پہ معاملات آگے بڑھے, پھر حکومت جو ہے وہ چلی گئی. لیکن یہ بل جو ہے, یہ سب چیزیں جو سفارشات ہیں, یہ آج بھی جو ہے وہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر موجود ہیں. زرداری صاحب نے اعلان کیا, وہ لیٹ کیا, جو بھی کیا, یہ کیونکہ اس بارے میں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن ہم نے دیکھا کہ زرداری صاحب نے اعلان کیا اور اس کے بعد تیزی سے جو ہے انہوں نے یہ اہم معاملات جو ہے یہ فائنلائز کی. اتنے آسان معاملات نہیں ہوتے, قانونی, آئینی اور بہت طویل ہوتے, لیکن اس کمیٹی کیونکہ جاندار کمیٹی تھی, چیئرمین جو تھے اس کے فرد اللہ بابر صاحب تھے, انہوں نے دن رات کام کر کے اس کو جو ہے فائنل کیا. لیکن ابھی تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف ابھی تک کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکی ہے. مختلف کمیٹیوں کے ناموں کا اعلان ضرور ہوا ہے, لیکن انہوں نے کیا باتیں کی ہیں آپس کے اندر, اور انہوں نے کیا ان کے کن چیزوں پر تبادلہ خیال ہوا, اس حوالے سے کوئی بھی جو مربوط چیز ہے وہ سامنے نہیں آ سکی ہے, سوائے اس کے کہ ہم بل لا رہے ہیں, صوبہ بنے گا, سیکریٹریٹ بن رہا ہے, اور یہ سارے معاملات جو ہیں ہم یہی سنتے آ رہے ہیں. لیکن جس طریقے سے تحریک انصاف نے ایک وعدہ کیا تھا, تو اس کو اب تک کم سے کم یہ والے جو معاملات ہیں, آئینی معاملات ہیں, ان پر جو ہے وہ دیگر جماعتوں کو اعتماد میں جو ہے ان کو لے لینا چاہیے تھا, لیکن ایسا نہیں ہوا. اب اگر تحریک انصاف سنسیئر بھی ہے تو تحریک انصاف جو ہے وہ آئینی بل کو پاس کیسے کرا پائے گی. ہم دیکھتے ہیں کہ جو عام نارمل بل ہوتے ہیں اس کو پاس کرانا بھی ایک حکومت کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر 1.5 سال کے عرصے میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایوان کے اندر کا جو ماحول ہے وہ تو صحیح ہے ہی نہیں. ہر وقت جو ہے وہاں پہ شور شرابہ رہتا ہے, کوئی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کوئی ورکنگ ریلیشن نہیں ہے. ہر دور کے اندر اپوزیشن بھی ہوتی ہے, حکومت بھی ہوتی ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ورکنگ ریلیشن رہتا ہے, لیکن اس دور میں وہ ورکنگ ریلیشن نہیں ہے. اب جب ایک ایسا ماحول ہے جس میں ورکنگ ریلیشن بھی نہیں ہے, ایسے میں کس طریقے سے تحریک انصاف ایک آئینی بل جو ہے اس کو پاس کرا پائے گی. لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حکومت کے پاس طاقت ہوتی ہے, حکومت اگر کوئی چیز کروانے پہ آئے اور سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے تو راستے کھل جاتے ہیں, راستے بن جاتے ہیں. لیکن اصل بات ہے کہ اگر حکومت یہ چاہے گی کہ وہ یہ چاہے گی کہ اگر کہ اس کو فٹافٹ سے کروانا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا. لیکن ابھی تک حالات ایسے لگ نہیں رہے ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنا پائے.